अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन वीजा का एक अहम मसला और इसका हल, और एक बहुत जरूरी मालूमात है जो आप लोगों के साथ शेयर करनी है, जिसकी वजह से काफी ज्यादा लोग और काफी ज्यादा फैमिलीज परेशान है। इसको कवर करूंगा सबसे पहले, उसके बाद आखिरकार वजाहत जारी कर दी गई है। एक अहम खबर अफवाह निकली, इस पे बात करेंगे। इसको मैंने भी एक मरतबा कवर किया था और उसकी आपको वजाहत देता चलूंगा इस टॉपिक पे। उसके बाद तो कम तनख्वाह वालों के लिए एक नई इमदाद की जो है वो अनाउंसमेंट की गई है और उसको शुरू किया जा रहा है। इस पे बात करेंगे। फ्री कोर्स 2025 का आगाज कर दिया गया है सीपी की जानब से। उसका लिंक आप लोगों के लिए आया हूं ताकि आप खुद उसको लिंक को क्लिक करेंगे तो वहां पे आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर कोई भी किसी तरह का फ्री कोर्स करना चाहते हैं। इस पे मजीद बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन सी खबर और न्यूज के जो लिंक है वो आपको मिलेंगे। आखिरकार वजाहत जारी, इसका लिंक नंबर 1 कम तनख्वाह वालों के लिए इमदाद, लिंक नंबर 2 और फ्री कोर्सेज लिंक नंबर 3। ये तीनों लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप इनको क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि स्पेन वीजा का मसला और इसका हल और बहुत जो कुछ जरूरी मालूमात है वो। सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि स्पेन की एम्बेसी जो है उसमें काफी ज्यादा अब सख्ती आ चुकी है। पहले की निस्बत बहुत ज्यादा वीजों पे छानबीन की जा रही है, ट्रैवल हिस्ट्री मांगी जा रही है। इसके साथ साथ आपके फाइनेंशियल जो आपने ट्रांजैक्शंस किए हैं अपने रिलेटिव्स को, वहां पे उनकी जो डिटेल है वो मांगी जा रही है। अब उसके बाद आपको पता है कि एज की मेजरमेंट, डीएनए टेस्ट और इस तरह के दूसरे जो टेस्ट हैं और दूसरी जो चीजें हैं वो चेक की जा रही हैं। यहाँ पे एक तो बहुत अहम बात आपने ये जहन में रखनी है कि कभी भी इस भरोसे नहीं रहना कि अब मेरे पास स्पेन की नेशनलिटी है, मेरी फैमिली को कोई मसला नहीं है, यहाँ पे बुलवाने के लिए कोई मसला नहीं हो सकता। लेकिन जो देखने में आया, जो इन दिनों में या इन महीनों में, इस खास तौर पे ये जो साल 1.5 साल गुजरा, इसमें देखा गया कि जिन लोगों ने नेशनलिटी है जिनके पास, उन्होंने अपनी फैमिली बुलवाने के लिए प्रोसेस शुरू किया, उनके लिए ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, उनकी ज्यादा इंक्वायरीज हो रही हैं, ज्यादा उनको चेक किया जा रहा है। इसकी क्या वजह है पहले मैं वीडियो में आपको बता चुका हूं। सिर्फ आपने ये जहन में रखना अपनी प्रिपरेशन के वक्त के कोई भी इस तरह का ना जल्दबाजी में काम किया जाए जो आगे जाके आपके केस को लेट करे। अब जो बहुत जरूरी है, जो खास तौर पे वीजे के मसले में चीजें हैं, जैसे कि एक भाई ने कमेंट किया, पहले भी किया था कि मेरा मुझसे ट्रैवल हिस्ट्री मांगी गई, मैंने प्रोवाइड की। उसके बाद फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन जो फैमिली को करता रहा हूँ खर्चे के लिए वो मांगी गई, प्रोवाइड की। उसके बाद डीएनए टेस्ट हुए, सब कुछ ओके रहा, वो भी हो चुके। उसके बाद एक बच्चा था उनका जिसकी उम्र 18 साल से कम थी, लेकिन वो कद के हिसाब से ऐसे लग रहा था जैसे 18 साल से ज्यादा है, तो उसका भी टेस्ट किया गया खास तौर पे उम्र जांचने के लिए, तो वो भी बिल्कुल ठीक है, यानी कि बच्चे की उम्र 18 साल से कम निकली। तो अब जो है उन्होंने मजीद कहा है कि हम वेरिफिकेशन और मजीद चेकिंग करेंगे। अगर ये तमाम प्रोसेस होने के बाद भी वो आपके केस में कोई ऐसा मसला करते हैं जो कि आप समझते हैं कि कानूनी तौर पे बिल्कुल ठीक नहीं कर रहे, तो फिर उसके लिए एक रास्ता है जो बहुत ज्यादा लोग अपनाते हैं और उसमें कामयाबी हासिल करते हैं। जैसे रिसेंटली एक बंदे का बार बार रिजेक्ट करने के बाद उन्होंने मैड्रिड में अपना केस जो है वो अदालत में मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटीरियर और एम्बेसी के खिलाफ किया और वो जीत गए और उसके बाद उनका वीजा लगा। तो ये तमाम प्रोसेस आप भी कर सकते हैं अगर आपके साथ भी ऐसा वो करते हैं। ये नहीं होता कि एम्बेसी जो है वो बिल्कुल आखिरी उनका फैसला होता है, उसके बाद आप कुछ नहीं कर सकते, आप कर सकते हैं। ये आपके पास ऑप्शन होता है कि जो आपको बुलवाने वाला है स्पेन में, वो यहाँ पे बैठ के हुकूमत की इस अदारे के खिलाफ जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटीरियर है, यानी कि उनके अंडर एम्बेसी आती है, उनके अगेंस्ट जो है ये अपना केस इनपुट कर सकता है। उसके लिए तमाम डॉक्यूमेंट, तमाम जो खतो किताबत हुई है, तमाम चीजें जो हुई हैं एम्बेसी के साथ, वो आपको पास होनी चाहिए ताकि आप प्रूफ के साथ जो है वो केस दायर कर सके। अब जो बहुत जरूरी मालूमात है वो ये आपको देना चाहूंगा कि बहुत सारी फैमिलीज, बहुत सारे लोग अपने ही एक काम की वजह से बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। वो बार बार मैं वीडियो में बताता रहूं आपको, लेकिन फिर भी बहुत सारे कमेंट ऐसे आते हैं। वो है कि अपने नाम को सही तौर पे चेक ना करना, अपने डॉक्यूमेंट को मैच ना करना, अपने डॉक्यूमेंट को मैच किए बगैर जल्दबाजी में केस इनपुट कर देना। बाद में आप उस वक्त जो आपके 3 महीने लगने होते हैं, बाद में
وہ 3 سال میں بھی کنورٹ ہو سکتے ہیں اگر ویسی سست روی جیسے ابھی کام کر رہی ہے ایسے کام کرے تو. یہ یاد رکھیں کہ جب آپ کا کیس ایک مرتبہ جو ہے وہ ریفیوز ہوتا ہے، میں خدا نخواستہ ریجیکٹ کی بات نہیں کروں گا، کیونکہ عموماً طور پہ اگر آپ کے نام میں یا اس طرح کی غلطی ہوتی ہے، وہ کچھ ٹائم دیتے ہیں، آپ کریکٹ کراتے ہیں، اگر اس کے اندر نہیں ہوتا تو وقتی طور پہ آپ کے کیس کو ریفیوز کر دیتے ہیں. آپ نے دوبارہ نئی سرے سے تمام ڈاکومنٹ بنا کے کریکٹ کر کے جو انہوں نے فالتے لگائے ہوتے ہیں، جو کمیاں آپ کو بتائی ہوتی ہیں، وہ کریکٹ کر کے دوبارہ کیس کو انپوٹ کرنا ہوتا ہے. تو اس تمام پروسیس میں آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 1.5 سال تقریباً سال بھی اگر لگائیں، پہلے آپ کا لگا اور بعد میں انپوٹ سے لے کے ویزے تک مزید آپ کا اگر 1.5 سال لگ جاتا ہے تو پھر آپ کے سامنے سچویشن ہوگی کہ آپ نے 2.5 سے 3 سال صرف ویزا لگوانے پہ لگا دیے. تو اس وجہ سے پہلی مرتبہ تمام ڈاکومنٹس کو کریکٹ رکھیں، تمام چیزوں کو بار بار چیک کریں، ڈیٹ آف برتھ ہیں، نام کی سپیلنگ، ایک نام کا سپیلنگ بھی ادھر سے ادھر ہوتا ہے تو یہ آپ کا ویزا نہیں لگاتے، کیونکہ یہ ان کی بھی پرابلم نہیں ہے. جب آپ یہاں پہ اسپین میں آئیں گے اس ویزے کی بیس پہ آپ کو یہاں پہ پرابلم ہو سکتی ہے. تمام ڈاکومنٹ کو ایک طرح سے میچ رکھیں تاکہ پاکستان کے اور اسپین کا جو بھی آپ کا نیا ریکارڈ اب شروع ہونے والا ہے وہ بالکل کریکٹ رہے، تاکہ کل کو آپ کو یہاں پہ ریزیڈنٹ کارڈ ملنے ہیں، یہاں پہ کل کو آپ نے نیشنلٹی اپلائی کرنی ہے، تمام چیزیں آپ کی اوکے ہوں. اگر جلد بازی میں ایسا بھی کام کرتے ہیں جو کہ آپ کے ڈاکومنٹ کے ناموں میں پرابلم ہوتی ہے تو وہ آپ کے آنے والے فیوچر میں بھی وہ پرابلمز چلتی رہیں گی. اس وجہ سے بہت زیادہ کیئرفل ہو کے اس چیز کو کریں. خواہ بچوں کا پروسیس ہے، فیملی کا پروسیس ہے، ورک پرمٹ کا پروسیس ہے، پیرنٹس کو بلوانا ہے، کوئی کسی طرح کا پروسیس ہے، اس کو بالکل جانچ پڑتال کر کے اپنے تمام کوائف کو کریکٹ رکھیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ آخرکار وضاحت جاری کی گئی ہے. بینک آف اسپانیہ کی طرف سے وضاحت ان کو جاری کرنا پڑی ہے کیونکہ یہ افواہ بہت زیادہ عام ہو چکی تھی. یہ افواہ کیا تھی کہ 50 یورو کا جو نوٹ ہے وہ بند ہونے جا رہا ہے، اور کچھ کہہ رہے تھے کہ جو پرانا نوٹ ہے وہ بند ہو رہا ہے، کچھ کہہ رہے تھے جس پہ بھی کلر وغیرہ لگا ہے یا کوئی لکھا ہوا ہے وہ بند ہو رہے ہیں. بنکو دی اسپانیہ نے کہا ہے کہ ہم نے ایسے کوئی بھی آرڈر جاری نہیں کیے جس میں ہم 50 کا نوٹ بند کرنے جا رہے ہیں. یہ یاد رکھیں کہ 500 کا نوٹ تو یورپی یونین کی طرف سے جو بینک سینٹرل بینک فرانکفرٹ جرمنی ہے جو کہ یورو بینک کہلاتی ہے ان کی طرف سے اناؤنس کیا گیا، اور وہ بھی کافی سال پہلے کہ 500 کا نوٹ جو ہے ہم نیا نہیں چھاپیں گے، جو مارکیٹ میں سرکولیٹ کر رہا ہے وہی کرے گا تب تک جب تک وہ ختم نہیں ہو جاتے، یعنی کہ واپس سینٹرل بینک کے پاس نہیں پہنچ جاتے، اس وقت تک وہ سرکولیٹ کرتے رہیں گے. لیکن بند کرنے کی اناؤنسمنٹ اس کی بھی نہیں کی گئی. لیکن 50 کے نوٹ کے بارے میں میڈیا میں کافی زیادہ رپورٹس تھیں، خاص طور پہ انٹرنیٹ پہ، سوشل میڈیا پہ کافی شور و گول تھا، نیوز تھیں. تو یہ بالکل فیک نیوز ہے، اس میں کوئی بھی صداقت نہیں ہے. اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 1 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ کم تنخواہ والوں کے لیے ایک نئی امداد کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے. اگر آپ کی تقریباً 890 یورو سے تنخواہ کم ہے تو جو منیمم سیلری آپ کی بنتی ہے اسپین کے حساب سے تقریباً 1250 یورو وہ آپ کو ملے گی، یعنی کہ اس میں جو بھی کمی ہوگی وہ ایڈ ہوگی، جس میں 480 یورو سے لے کے 560 یورو تک جو ہے آپ کو ملیں گے. یہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ اکیلے ہیں، آپ فیملی ہے، آپ پہ ڈپینڈ کرتے ہیں تو ان کے ساتھ آپ کو یہ سرکمسٹانسز کے مطابق آپ کو یہ امداد دی جائے گی. اس کی مکمل ڈیٹیل کے لیے لنک نمبر 2 نیچے میں دے رہا ہوں، وہاں پہ کلک کر کے آپ مزید اس کی ڈیٹیل جان سکتے ہیں. اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں بہت اہم خبر کی، یہ ہے فری کورسز 2025. یہاں پہ بہت سارے دوست کمنٹ کرتے ہیں کہ فری کورسز ہم کس طرح کر سکتے ہیں. یہ یاد رکھیں گے یہ وہ فری کورسز ہیں، اس میں بہت سارے جو کہ بہت زیادہ رقم دے کے لوگ کر رہے ہیں. پوری دنیا میں ان کورسز کی فیس ہزاروں یوروز میں ہے جو وہ پے کرتے ہیں، اور یہ سیپے کی جانب سے فری کروائے جاتے ہیں. لیکن کن کے لیے؟ جو پاروں پہ ہیں، جو بے روزگار ہیں، یا جو اپنے کام کے ساتھ ساتھ کچھ گھنٹے بھی کورس کرنا چاہتے ہیں. کچھ لوگ ہیں جو صرف آن لائن کورسز کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ ایک بڑی اپرچونٹی ہے. میں آپ لوگوں کے لیے ایک لنک لے کے آیا ہوں، جو لنک نمبر 3 آپ کو ملے گا نیچے. وہاں پہ آپ کلک کریں گے تو آپ ڈائریکٹ اس پیج پہ چلے جائیں گے جہاں پہ آپ اپنے کوائف اندراج کریں گے، تمام ڈیٹیل دیں گے. یہ آفیشیل ویب سائٹ ہے، آفیشیل پیج ہے. تو وہاں پہ دینے کے بعد آپ اپنی ایک طرح سے اپلیکیشن انپوٹ کر دیں گے کہ آپ کس کورس میں انٹرسٹڈ ہیں.
تو اس کورس کے حساب سے آپ کو وہاں پہ پلیس ملے گی. اگر آپ فزیکلی جا کے پڑھنا چاہتے ہیں اس کی بھی, اگر آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں وہ بھی آپشن موجود ہے. دونوں آپشن میں جو بھی آپ لائک کریں وہ وہاں پہ اپلائی کر کے کورس کر سکتے ہیں. کورسز کی طرف توجہ دیں, بہت زیادہ اسکلڈ بیس یہ کورسز ہیں اور آنے والے وقت میں بہت زیادہ یہ فائدہ مند آپ کے لیے ثابت ہو سکتے ہیں. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.